बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 29 अक्टूबर है, साल 2020। आज की सबसे बड़ी खबर, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात हो गई है। सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है और अब डंडा चलने जा रहा है। चूंकि 1 घंटे के बाद DGISPR ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके अंदर नवाज शरीफ के परखचे उड़ाकर रख दिए। इसकी मुख्तलिफ डायमेंशंस मैं आपके सामने रखूंगा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और दूसरी तरफ अयाज सादक को अब मरियम की गुलामी किस तरह महंगी पड़ गई है, अब वो यू टर्न ले रहे हैं, इसकी डिटेल भी डिस्कस करेंगे। आपको इल्म है कि मामला ये है कि जो भारतीय तैयारे हैं उन्होंने पाकिस्तान के बालाकोट के इलाके पर अटैक किया और DGISPR नमोदार हुए। उन्होंने कहा कि हम आपको दिन की रोशनी में जवाब देंगे और पाक फौज ने अल्हम्दुलिल्लाह वो जवाब दिया कि पूरी दुनिया, अमेरिका, इसराइल तक हैरान हो गए, परेशान हो गए कि पाकिस्तान ने किस तरह बाकायदा ऐलान करके इंडिया को जवाब दिया, उसका तैयारा भी गिराया और साथ ही एक अभिनंदन विंग कमांडर जो है वो भी तोहफे में मिला, उसको भी कैच कर लिया गया, चाय की प्याली पिलाई गई। अब मामला जो है वो यहां तक तो पहुंचा, पूरी दुनिया में इंडिया की बदनामी हुई, पाकिस्तान के नारे बच गए। और ये मामलात आज भी जब इंडियन मीडिया के सामने हमारे जो तजिया निगार हैं वो रखते हैं, वो चुप हो जाते हैं, इसका उनके पास कोई जवाब नहीं होता, उल्टा परेशानी और शर्मिंदगी का मुजाहरा करते हैं। लेकिन आजकल आपको इल्म है कि अपोजिशन तहरीक चल रही है जिसके रुए रुवान नवाज शरीफ है और आगे उन्होंने एक और फेस रखा हुआ है जिसका नाम है फजलुर रहमान। तो इस वक्त मुल्क दुश्मन बयानिया, पाक फौज, उनके कमांडर्स पर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पर हमला करना, ये नवाज शरीफ ने अपने जिम्मे ले लिया। चूंकि उनका बुनियादी मुतालबा है NRO, मुझे डील दी जाए, ढील दी जाए, मेरे केसेस खत्म किए जाए, ताहयात नाअहली अगर खत्म नहीं भी करनी तो कम अज कम मेरी बेटी को अगली मलका मुंतखब किया जाए पाकिस्तान का। जो कि हमारे इदारे वादे तौर पर ऐलान कर चुके हैं कि हमसे गलतियां हुई लेकिन अब हम मजीद इस मामले में पढ़कर गलतियां नहीं करेंगी और चोर डाकू लुटेरों को फैसिलिटेट नहीं करेंगे। इसका बदला उन्होंने रियासत पाकिस्तान से लेने का फैसला किया है। ये जो हालिया स्टेटमेंट्स आ रही हैं, नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, जनरल फैज हमीद को मुसलसल टारगेट किया है और उसके बाद अभी जो उनके कड़चे चमचे और छोटे कारकुनान और मुख्तलिफ उनके जो गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए लोग हैं, वो जिस तरह रियासत पाकिस्तान के इदारों पर हमला आवर है, ये भी उसी का एक हिस्सा है। ये बाकायदा उसको खुश करने की कोशिश की जा रही है। चूंकि मैं आपको बता दूं, ये एक तो रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो आप जरूर आखिर तक देखिएगा। अब ये मामला ये है कि इस वक्त नवाज शरीफ परेशान है। परेशानी उसको ये है कि बहुत से उसके जो बुनियादी सीनियर रहनुमा है उनको अभी चंद दिनों के अंदर वो लंदन बुलाने वाले हैं। जराए के ये बहुत ही कंफर्म दावा है, क्योंकि उनको लगता है कि जो मैं बयानियां दे रहा हूं उसको हमारी मुस्लिम लीग नून फॉलो नहीं कर रही। जब टॉक शोज के अंदर वो जाते हैं, हुकूमत को, इमरान खान को वो टारगेट करते हैं, लेकिन जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद को नाम लेकर टारगेट नहीं करते। इसलिए वो समझते हैं कि एक पार्लिमानी पार्टी का इजलास हो जिसके अंदर वो और तकरीर करें और सबको वादे करें जो मुस्लिम लीग नून के अंदर रहना चाहता है उसके लिए मेरे बयानिए पर मिन्नो अन अमल करना बड़ा जरूरी है। ये बड़ी परेशानी है और कुछ लोग अब नंबर लेने के चक्कर में है कि वो मरियम की गुलामी और नवाज शरीफ की गुलामी में हाथ दर्जे आगे गुजर जाएं। उनके अंदर कंपटीशन भी है और वो असल में सियासी नापुख्ता लोग हैं। अयाज सादक जो है उसने गुज़श्ता रोज एक स्टेटमेंट दी, ना उसका कोई ताल्लुक था, ना उसका तुक बनता था। पाकिस्तान की एक फतह हुई इंडिया के खिलाफ 27 फरवरी 2019 को, पूरी दुनिया ने देखा, सब ने तस्लीम किया। लेकिन अयाज सादक ने कल एक ऐसी बोंगी मारी और ये उन बोंगियों का तसलसल है जो इस वक्त नवाज शरीफ के सारे गुलाम इस काम के अंदर बाकायदा उनकी दी गई हदायत के मुताबिक एक दुश्मन के एजेंडे पर लगे हुए हैं ताकि भारत, इसराइल और मगरबी ताकतों को खुश किया जाए और पाक फौज के खिलाफ आवाम को खड़ा करने की ये जो मुहिम है इसके अंदर हम उनको अपनी कामयाबियां गिनवा सकें और अपने ऊपर इनामात ले सकें। अब यहाँ पर अयाज सादक ने जो स्टेटमेंट दी, स्टेटमेंट बड़ी अजीब थी कि अभिनंदन को रिहाई की जल्दी थी। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि जनाब 9 बजे तक रिहा ना किया तो हमारे ऊपर इंडिया अटैक कर देगा। ये उन कांप रहे थे, खौफ खा रहे थे। तो इशारा उनका असल में आर्मी चीफ के उस इजलास के अंदर थे तो इशारा उस तरफ था, लेकिन नाम लेने की अयाज सादक को जुरत नहीं हुई। लेकिन आज जो स्टेटमेंट दी उन्होंने फिर हुकूमत की तरफ इशारा किया, फौज को निकाल दिया और उसका थोड़ा यू टर्न ले लिया, लेकिन बात चलती पड़ती वही की। अब इस पर आज आपने देखा नवाज शरीफ ने जलसों के अंदर गालियां दी, हमारा DGISPR नहीं आया। जब सारे जलसों के अंदर पाक फौज को निशाना
بنایا جاتا رہا، نہیں آیا، لیکن جب آج انڈیا کا معاملہ آیا ہے اور انڈیا کی غلامی کے اندر جب واضح طور پر نواز شریف کے غلام جو ہے وہ اب بیعت کرنے کے لیے چل پڑے ہیں، تو اب ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار میدان میں آئے ہیں۔ انہوں نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس کے اندر اگرچہ وہ ایک پوائنٹ پر پریس کانفرنس تھی، لیکن یہ جو اپوزیشن کی کرپشن بچاؤ پوری تحریک ہے، اس کے پیچھے جو نواز شریف کا ایجنڈا ہے، اس کو پاک فوج، جنرل باجوہ، ڈی جی آئی ایس آئی وہ کس نظر سے دیکھتے ہیں اور اس کا کیا مستقبل ہوگا، وہ ساری چیزیں جو ہے وہ اس کے اندر آ گئی ہیں۔ اور پھر اس ملاقات کی اہمیت اس کی یہ ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کی، کہ پہلے 1 گھنٹہ پہلے تقریباً آرمی چیف اور پرائم منسٹر عمران خان نے ملاقات کی ہے، اور اس کے بعد یہ اتنی زبردست قسم کی پریس کانفرنس، یہ اشارہ ہے کہ اب صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، اب ڈنڈا چلے گا، احتساب ہوگا، اور کوئی چور اور ڈاکو جو ہے وہ مغالطے میں نہ رہے۔ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ یہ جو پریس کانفرنس کے بڑے عام نکات ہیں، ایک تو انہوں نے کہا کہ ہماری ایک یقینی فتح تھی، اس کو کل جو سٹیٹمنٹ دی گئی اس کے بعد کنفیوز کرنے کی کوشش کی گئی، پوری دنیا نے ہماری کامیابی کو مانا، لیکن یہاں پر چند جو لوگ ہیں اس کو ناکام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جب اس طرح کے بیانات دیے جاتے ہیں تو اس کے بین الاقوامی سطح پر اثرات ہوتے ہیں اور پاکستان کی سلامتی کو نقصان ہوتا ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ پاک فوج کی فیصلہ تمام جنگی آپریشنز کو مد نظر رکھ کے جنیوا کنونشن کے تحت اس کی ہم نے واپسی کی تھی، اور پاکستان نے ایک میچور ریاست ہونے کا ثبوت دیا۔ ونگ کمانڈر ابھینندن کو چونکہ ہم نے دینا ہی تھا، تو اس حوالے سے ایک بر وقت فیصلہ کرنا یہ ایک ریاست کا فیصلہ تھا، اور میچور ریاست کا فیصلہ انہوں نے قرار دیا۔ لیکن ساتھ جو باتیں انہوں نے کی ہیں وہ انہوں نے زبردست کی ہیں۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ جو ہم نے شکست دی بھارت کو، جس طرح وہ خود پیچھے ان کے جہاز دوڑے اور اپنے ہی انہوں نے ہیلی کاپٹر کو گرا دیا، یہ چیزیں تو وہ کہتے ہیں جسٹیفائی کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، لیکن ماجرا جو ہے عام سٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے اس کے اندر وہ سمجھانے کی کوشش کی ہے ان تمام قومی چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں کو اور پاکستان کی قوم کو اسی کا انتظار تھا کہ آخر کیا وجہ ہے ہمارا ڈی جی آئی ایس پی آر خاموش ہے، ان لوگوں کی زبانیں بند کیوں نہیں ہوتی، ان کو جواب کیوں نہیں دیا جاتا۔ تو اس حوالے سے اس کے اندر بتایا گیا، انہوں نے کہا جی کہ ایک تو جو لوگ یہ کہنا چاہتے ہیں، یعنی نواز شریف کوشش کر رہا ہے کہ نیچے جو رینک کے آفیسرز ہیں وہ آرمی چیف کی بات نہ مانے، نیچے کے آفیسرز اوپر والے آفیسرز کو کہا نہ مانے، اگرچہ انہوں نے غیر آنی اس طرح کے الفاظ استعمال کیے ہیں، لیکن ایک تو جو ترجمان ہے انہوں نے بتایا کہ پاک فوج کے رینک اینڈ فائل ایک ہے، پاک فوج کے جو جوان ہیں وہ آفیسرز اور لیڈرشپ ایک ہی ہے، یہ دونوں ایک ہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ جو بیان بازی ہے اس پر پاک فوج میں غم و غصہ پایا جاتا ہے، اور ساتھ ہی بتایا کہ ایک نکاتی اگرچہ میرا آج ایجنڈا تھا، لیکن موجودہ بیان بازی پر ایک تو غصہ ہے، اور دوسرا جو محمد زبیر کے حوالے سے بات تھی، انہوں نے کہا کہ میں نے پورا سچ بولا ہے، اور جب سچ بولا جاتا ہے تو وہ ایک ہی بار بولنا کافی ہوتا ہے۔ جو محمد زبیر نے گڈ مڈ کرنے کی کوشش کی ہے کہ آدھا سچ بولا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے، ایسی بات بالکل نہیں ہے، لیکن ہم ان کو بار بار منہ نہیں لگائیں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ افواج پاکستان تمام چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے اور متحد ہے، پاک فوج متحد ہے، اور کوئی بھی اگر چاہتا ہے نواز شریف یا کوئی بھی کہ وہ نیچے والے جو رینکس ہیں وہ اوپر والوں کے خلاف بغاوت کریں، تو ایسی تمام جو کاوشیں ہیں، کوششیں ہیں، ان کو مسترد کیا جائے گا، اور ایسا ان کا خواب جو ہے وہ چکنا چور ہو جائیں گے۔ فیصلہ انہوں نے مزید کہا کہ پھر بھی اگر بھارت جارحیت کرے گا اس کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا، اور حالیہ جو بیان بازیاں ہو رہی ہیں اس پر بڑی تشویش کی لہر ہے، یہ لوگوں کو سوچنا چاہیے۔ ایک بیان دیا گیا جس کے ذریعے پاکستان کی جو فتح ہے اس کو شکست کے اندر تسلیم کرنے کی کوشش کی گئی، اور بھارتی میڈیا جان بوجھ کر اس کو غلط اینگل دینے کی کوشش کر رہا ہے، حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کو کس طرح دردناک شکست پاکستان کے شاہینوں نے دی تھی۔ تو اس ایک پریس کانفرنس میں اگرچہ یہ ایک پوائنٹ پر تھی، لیکن اس کے اندر بڑے جو نپے تلے الفاظ ہوتے ہیں، چونکہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہوتی ہے اس کے اندر اپوزیشن کی کرپشن بچاؤ تحریک، خاص طور پر شریف مافیا نواز شریف کو بڑا عام پیغام دیا گیا کہ آپ جو سوچ رہے ہیں وہ نہیں ہوگا، اور ہم پوری طرح جو ہے یہ معاملات درست کریں گے۔ اور پھر آرمی چیف اور پرائم منسٹر کی ملاقات، اور اس ملاقات میں یقیناً یہ ساری صورتحال ڈسکس ہوئی ہے،
تو اب عوام بھی یہ چاہتی ہے کہ یہ قومی چور ڈاکو لٹیرے ایک طرف چوری اور اوپر سے سینہ دوری، یہ کام کب تک چلے گا؟ لیکن اس کے ساتھ ہی ایک کو کرپٹ کہہ کے دوسرے کو اچھا نہیں کہنا، بلکہ سب کو ایک ہی طریقے سے جو ہے ان کا سیاسی طور پر خاتمہ ہونا چاہیے۔ اپنے میزبان ساجد گندر کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔